भाभी के हाथ का क्या खाते हैं? सब कुछ खा लेता हूँ भाई, जूते भी खा लेता हूँ। फील्ड में आपका कोई उस्ताद है? कोई उस्ताद नहीं, मैं सीखा सिखाया है। आपकी लव मैरिज है या अरेंज मैरिज? लव मैरिज। किसने प्रपोज किया था पहले? तो मर्द का काम है। गालियाँ बहुत देते हैं, ये क्या बात सच है? निकल जाती है मुँह से गाली। जी खलील साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र, मैं बिल्कुल ठीक। खलील साहब आज ब्रेकफास्ट किस चीज़ का किया आपने? पराठा और जो कल रात का सालन था वो। सर क्या खाते हैं शौक से? जो भी वो पका, अच्छा पका वो खा। भाभी के हाथ का क्या खाते हैं शौक से? भाभी के हाथ सब कुछ खा लेता हूँ भाई, जूते भी खा लेता हूँ। सर किताबों को कितना टाइम देते हैं 24 आवर्स में पढ़ने के लिए? पढ़ने के लिए? सर नहीं, पढ़ता नहीं। तो सर ये इतनी गहरी रिसर्च आपके ड्रामाज में, डायलॉग्स में रिसर्च बेस्ड आपके सारे ड्रामाज होते हैं, तो वो सर कहाँ से आती है रिसर्च इतनी? अरे जो किताब लिखता है वो कैसे लिखता है? किताबें पढ़ के लिखता है, ऑब्जर्वेशन से लिखता है, ऑब्जर्व करता है तो ज़िंदगी में। लिखना तो अता होती है परवरदिगार की। ऑब्जर्वेशन आपका स्ट्रॉन्ग है तो समझिए आपका एक ऑब्जर्वेशन ही किताब के बराबर होता है। सर फील्ड में आपका कोई उस्ताद है या आप खुद से सारा कुछ सीखते रहे और करते रहे? मैं सीखा सिखाया है वो, कोई उस्ताद नहीं है। उस्ताद मेरे थे उर्दू के डॉक्टर एहराज नकवी, उनकी जूतियों को सलाम, अल्लाह उन्हें ग़रीक़ रहमत करे। ही न्यू माई टैलेंट, तो ही यूज्ड टू लॉर्ड मी लॉट, और दुआ दिया करते थे और कहा करते थे। बल्कि मुझे याद है मैं चलता हुआ आ रहा होता था तो मुझे देख के मुस्कुराते थे। तो एक दफ़ा मैंने पूछ लिया कि सर आप हमेशा मुझे देख के मुस्कुराते हैं? तो एक दिन उन्होंने मुझे कहा, ही यूज्ड टू कॉल मी मौलवी। मौलवी, मैं जब तुम्हें चलते हुए देखता हूँ तो मौरख को तारीख़ लिखते हुए देखता हूँ। उस वक्त नहीं पता था उनके लफ्ज़ों से क्या मानी, लेकिन अब जब कुछ ऐसा हो गया कि लोग मुझे जानने लग गए और मुझे जो अल्लाह ने दिया हुआ था, विच आई न्यू राइट फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे व्हेन आई हैड द पेन इन माई हैंड्स, तो मुझे लगा अल्लाह ने मुझे किसी काम के लिए भेजा हुआ है, दैट आई हैव टू डू बिफोर आई गो बैक टू हिम। सर फैमिली के बारे में कुछ बताएं, कितने बच्चे हैं और उनके नाम क्या हैं? मेरे 5 बच्चे हैं माशाल्लाह। बड़े बेटे का नाम है बड़ी बेटी का नाम है रुबाबा, छोटी नौशाबा, दुर्राब खलील, महापारा खलील और फिर सिमाब खलील मेरा छोटा बेटा। सर बड़े खूबसूरत नाम हैं, किसने रखे हैं इनके नाम? ऑफ कोर्स मैं तो अपने रिश्तेदारों के बच्चों के नाम भी खुद रखता हूँ, तो मेरे बच्चों में कौन रखेगा? सर बचपन में कोई ऐसी मार, कोई डांट अपने वालिद साहब की जो आपको आज भी याद हो? कौन सी मार है जो मुझे याद नहीं? बड़ी मार खाई है मैंने, सबसे ज़्यादा तो लिखने पर खाई। He never wanted me, I should be. To him it was wasting of time. He wanted me to study only course books. तो उस पर बड़ी मार पड़ी। फिल्में देखने पर बहुत मार पड़ती थी। अब्बा की जेब से पैसे चुरा लिया करता था, उस पर बहुत मार पड़ती थी। सर वालदा का कोई ऐसा वाक़या जिसको आप अकेले में सोचते हैं और आप दीदा हो जाते हैं? सुनाने के नहीं है सर, कुछ तो शेयर करें। मेरी अपनी वालिदा से ज़रा कम एफिलिएशन थी, अपने फादर के साथ ज़्यादा थी। सर फादर का कोई वाक़या बता दें सर। बहुत वाक़यात। एक तो मैं मैट्रिक तक उनके साथ सोया करता था, उनका हाथ मेरे सीने पर होता था तो मुझे नींद आती थी। दूसरा, मैं हमेशा पढ़ने के लिए उनको ब्लैकमेल करता था और वो मेरी सारी ब्लैकमेलिंग बर्दाश्त करते थे। मुझसे कोई काम करवाना होता था हमेशा उन्होंने, तो उनका एक पेट फिक्रा था, ये इतना कर लो। अच्छा इतना तुमसे नहीं होगा। मैं कहता था क्यों नहीं होगा, आई विल डू इट। ये उनका स्टाइल था। हत्ता कि जब वो फ़र्ज़ कीजिए उन्होंने मुझे कहना है कि आज तो ये 30 सफ़े पढ़ ले, तो कहते थे अच्छा 30 छोड़, 30 तुमसे नहीं होंगे, 20 पढ़ ले। तो मैं कहता था क्यों नहीं 30 होंगे, तो मैं 35 पढ़ा करता था। ये इसी तरह उन्होंने मेरी ज़िंदगी के सारे काम करवाए। लेकिन एक अंधोनाक लम्हा हुआ है जब मेरा बाप मर रहा था, तो उस दिन उन्होंने मुझे कहा आज तो कुछ नहीं कर सकता। उस दिन मैं वाकई कुछ नहीं कर सकता।
سر زندگی کی پہلی تنخواہ پہلی سیلری کتنی تھی اور کس کے ہاتھ پہ رکھی سر؟ سب سے پہلی تنخواہ تھی 1665 80 اپنی بیگم کے ہاتھ پہ. سر ان کی جو بھی کمایا اپنی بیگم کے ہاتھ پہ رکھا. سر کیا فیلنگ تھی ان کی اس وقت؟ شی واز ڈیم ہیپی. سر آپ کی لو میرج ہے یا ارینج میرج؟ ہاں لو میرج. سر کس نے پرپوز کیا تھا پہلے؟ ظاہر ہے یہ مرد کا کام ہے. میرے ماموں کی بیٹی ہے اور وہ ایسا ایک صدقہ جاریہ قسم کا لب تھا. میرے چھوٹے دونوں بھائیوں نے پھر وہیں شادی کی ان کی چھوٹی بہنوں سے. سر بھابھی سے ڈرتے ہیں؟ اللہ کے فضل سے اللہ کے بعد صرف اس سے ڈرتا ہوں. سر سنا بہت سپورٹیو ہیں اور ہر چیز میں آپ کو سپورٹ کرتے ہیں. نعوذ باللہ من ذالک. بالکل بھی سپورٹیو نہیں ہے. صبح سے لے کے شام تک ڈانٹتی ہیں جب تک میں ہوتا ہوں گھر پہ. میری آزادی کا وقت وہی ہوتا ہے جب میں گیٹ پھلانگ کے باہر نکل جاتا ہوں. سر آپ کے قریبی دوست کہتے ہیں آپ گالیاں بہت دیتے ہیں، یہ کہ بات سچ ہے؟ نکل جاتی ہے میرے منہ سے گالی. سر اس کی وجہ شاد باغ کے رہائشی ہونا یا بچپن وہاں گزرا؟ شاد باغ میں لوگ کیا گالیاں دیتے ہیں. میں ہی اچھا نہیں تھا. سر پسندیدہ شہر کون سا سر؟ لاہور. اور سر پسندیدہ کھانا سر؟ نان چھولے جیلے کے، شاد باغ کے نان چھولے، پائے اس کے، مغز اس کا. وہ بوٹی بھی ایک بکرے کے گوشت کی بوٹیاں پکاتا ہے وہ. دیٹس مائی فیوریٹ. میں اوکیزنلی جاتا ہوں وہاں. پہلے فریکوینٹلی جایا کرتا تھا، اب ذرا وقت کم ہوتا ہے تو میں وہاں جاتا ہوں صبح صبح ناشتہ کرنے کے لیے. سر آپ کی جائیداد کتنی اور آپ کے پاس منی ٹریل ہے اس کی سر؟ الحمدللہ. مزے کی بات یہ ہے کہ میرے پاس ٹکے کی جائیداد تھی. ساری چیزیں میری بیوی کے نام ہے. اس سے منی ٹریل ہے اس کے پاس. اس کا مطلب سر آپ بھی سیاستدانوں کی طرح بیوی کے نام سب کچھ کرتے ہیں؟ میں اناؤنس کر رہا ہوں نا میری بیوی کے نام ہے. میں سمجھا میں نے زندگی میں اگر اس کا حق ادا کرنا ہے تو میری ساری چیزیں اسی کے نام ہونی چاہیے. وہ حق اللہ کے فضل سے میں نے ادا کیا. سر آپ اتنی اپنی بیوی کی شکل میں عورت کی اتنی عزت کرتے ہیں لوگوں کو سر، پھر بھی کچھ لوگوں کا تاثر بڑا عجیب و غریب ہے، وہ کیوں ہے سر؟ وہ گھٹیا لوگ ہیں، ان کو کیا بات کریں. ان کو ڈسکس نہیں کرتا. دے آر نیور مائی پارٹ آف ڈسکشن ایٹ آل. گھٹیا لوگ کانسٹیٹیوٹ نہیں کرتے معاشرے کو، سوسائٹی کو اور میری ڈسکشن. سر فیوریٹ اداکار سر؟ کہاں؟ پاکستان؟ جی سر. ہمایوں سعید. فیوریٹ ڈائریکٹر سر؟ ندیم بیگ. فیمیل آرٹسٹ سر؟ عائزہ خان، مونا لیزا، سارہ لورین. سر اپنے علاوہ کس کی تحریریں پسند ہیں سر؟ جو بھی اچھا لگتا ہے. سر کچھ اشعار سر اگر آپ سنانا چاہیں ہمارے ناظرین کو. مطلب یہ کہ بھولا نہیں، یہ بھی نہیں کہ یاد آتے پہلے سب سے پہلے تم تھے، اب تم سب کے بعد آ گئے. تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو.